हेलो व्यूवर्स, अनुषा टीवी की मिनी सीरीज एमरेट्स की तारीख में खुश आमदीद। दुबई या फिर दी दुबई। आज इस वीडियो में हम आपको दुबई की मुकम्मल हिस्ट्री बताएंगे और इसके अलावा दुबई का फ्री सैर सपाटा भी कराएंगे और जी ये भी बताएंगे कि कैसे मच्छरों की एक बस्ती आज दुनिया की टॉप बिजनेस हब है। तो व्यूवर्स चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले न्यू आने वाले व्यूवर्स से रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल अनुषा टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि इस तरह की मज़ीद वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। तो अब चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। व्यूवर्स, यूएई का क़याम तो सिर्फ 50 साल पहले ही हुआ था, लेकिन तारीख़ दुबई तकरीबन 5000 साल से भी पहले की है, जब इस खित्ते की सबसे पहली इंसानी आबादी पानी के हसूल की खातिर समंदर के किनारे आबाद हुई। वो जगह आज भी कायम है और अब इस बेहद बड़े और दूर तक फैले शहर का मेन सेंटर हब है और फहीदी पोर्ट के नेम से जाना जाता है। इस्लाम के आने से पहले ये लोग बज़ाहिर मज़हब से ताल्लुक़ रखते थे। इस्लाम की खुशबू इस खित्ते में 661 में दाखिल हुई और यहाँ के लोगों ने कलमा हक का साथ दिया। दुबई म्यूज़ियम जुमेरा में उस दौर के हवाले से बहुत सी चीज़ें अब भी मौजूद हैं। 18th सेंचुरी से पहले दुबई को बतौर फिशिंग पोर्ट या फिशिंग विलेज के हवाले से पहचान मिली। यहाँ एक छोटा सा बाज़ार कायम हुआ जहाँ लोग मछलियों की खरीदो फरोख्त करते थे और ताजिरों के आराम के लिए ये एक बहुत ही छोटा सा कस्बा बन के रह गया था। 1822 में दुबई की आबादी 700 लोग थे। जी हाँ, सिर्फ 700 लोग। दोस्तों, 1833 से पहले दुबई का ये हिस्सा जहां आज मॉडर्न दुबई कायम है, ये अबू धाबी के साथ मिला हुआ था और यहाँ पर भी अबू धाबी की तरह शेख तानून की हुकूमत थी। 1833 में अल्बू फलासा नाम का कबीला किसी बिना पर अबू धाबी से अलग होकर यहाँ आ बसा और यहाँ अपनी अलग रियासत बनाने का ऐलान किया। इस कबीले के दो बड़े सरदार उबैद बिन सईद और मखतूम बिन बूटी यहाँ के जॉइंट लीडर्स बने। 1836 में उबैद बिन सईद की वफ़ात के बाद मखतूम बिन बूटी इस इलाके के वाहिद लीडर थे और आज तक यही मखतूम ख़ानदान दुबई में हुकूमत कर रहा है। व्यूवर्स, आपको ये भी बताते जाएं कि हिस्ट्री के एक जानिब तो कबायली तौर पर दुबई मखतूम ट्राइब के अंडर था, लेकिन ब्रिटिश भी इस इलाके में 1820 से ही अपने कदम जमा चुके थे। पर्शियन गल्फ का सारा समुद्री इलाका द ग्रेट ब्रिटेन के कब्ज़े में था, जो यहाँ के कबाइल के लिए सबसे बड़ी परेशानी थी। समंदर के रास्ते ब्रिटिश गवर्नमेंट की इजाज़त के बगैर ना कोई आ सकता था ना जा सकता था। ये बात दुबई जैसे फिशिंग पोर्ट के लिए किसी सूरत भी ठीक नहीं थी, क्योंकि इन लोगों का तो गुजारा ही मछलियाँ पकड़कर होता था और यही इस रास्ते से ताजिरों का आना जाना भी बहुत मुश्किल हो गया था। व्यूवर्स, मामला ठंडे भी हो सकते थे और सब नॉर्मल भी रह सकता था, लेकिन हुआ कुछ यूँ था कि 1819 में ब्रिटिश गवर्नमेंट और रास अल खैमा में एक जंग हो गई। रास अल खैमा की तारीख हम जल्द ही अपलोड करेंगे और उस जंग का पस मंज़र भी आपको बताएंगे, लेकिन यहाँ बात दुबई की हो रही है। किस्सा मुख्तसर, रास अल खैमा को उस जंग में शिकस्त हुई और मजबूरन इस गल्फ लाइन को ब्रिटिश गवर्नमेंट के साथ एक ट्रीटी साइन करनी पड़ी। उस ट्रीटी को ट्रूशल पोस्ट स्टेट के नाम से जाना जाता है। ट्रूशल स्टेट्स और इसकी हिस्ट्री भी जल्द ही आपको बताएंगे।
لیکن ویورز دبئی اس ٹریٹی میں 1841 میں داخل ہوا جب برٹش نے فہیدی پورٹ پر حملہ کیا۔ یہ حملہ اتنا شدید تھا کہ یہاں کے لوگوں کو اپنی یہ زمین چھوڑ کر دوسرے علاقوں میں جانا پڑا۔ نظام بالکل درہم برہم ہونے سے پہلے ہی مختوم قبیلے نے برٹش گورنمنٹ کے ساتھ ٹریٹی سائن کرنے کی حامی بھری اور ٹریشل اسٹیٹس میں شامل ہو گیا۔ برٹش گورنمنٹ کا اثر و رسوخ وقت کے ساتھ کم ہوتا گیا اور 1901 میں مختوم بن حشر المختوم نے دبئی کو ایک فری پورٹ کا درجہ دیا۔ یہاں پر امپورٹ اور ایکسپورٹ پر کسی قسم کا کوئی ٹیکس نہیں لیا جاتا تھا۔ ان کے اس اقدام سے تاجروں اور کاروباری لوگوں کی تو جیسے چاندی ہو گئی۔ شارجہ اور راس الخیمہ پورٹس کی طرف جانے والے جہاز اب دبئی اترتے تھے۔ بہت سی بڑی کمپنیز نے دبئی کے ساتھ اگریمنٹ کیے اور اپنا تجارتی مال دبئی پورٹ کے راستے دنیا کے باقی ممالک میں پہنچانا سٹارٹ کر دیا۔ اس وقت کی ایک بہت ہی بڑی کمپنی دا بامبے اینڈ پرشیا اسٹیم کمپنی، جو دنیا کی ٹاپ شپنگ کمپنی سمجھی جاتی تھی، نے سب سے پہلے دبئی پورٹ سے اگریمنٹ کیا اور 2 سال کے اندر صرف اسی کمپنی نے 70,000 ٹن کارگو دبئی پورٹ کے راستے ٹرانسفر کیا۔ اس کے علاوہ بھی بہت سی کمپنیز کا بزنس ہب دبئی بنتا ہی چلا گیا۔ کمپنیز نے یہاں اپنے آفیسز بنانے سٹارٹ کیے اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں آبادی بھی بڑھنا سٹارٹ ہو گئی۔ لیبر کو کام ملتا تھا، لوگوں کو نوکریاں ملنی سٹارٹ ہو گئیں، بازاروں کی رونق بڑھ گئی تو دبئی کے بازاروں میں فشنگ کے علاوہ بھی اشیاء آنے لگیں اور دیکھتے ہی دیکھتے یہ ایک گلوبل پورٹ بن گیا۔ کاروبار کے بڑھتے رجحان کے ساتھ اب یہاں لوگ گھومنے بھی آتے اور اپنے پیاروں سے ملنے ملانے بھی۔ یورپ آنے والا ہر جہاز اب دبئی میں ہی رکتا تھا۔ فرانس اور جرمنی کے لوگ بھی اب دبئی ہی آتے اور یہاں کاروبار کے بڑھتے رجحان کو دیکھتے۔ یہاں سے چیزیں خریدی اور بیچی جاتی اور دنیا کے کونے کونے میں یہاں سے بنی چیزوں کی خرید و فروخت کا سلسلہ بھی شروع ہوا۔ لیکن رکیے دوستو، ترقی کا سفر ابھی اتنا آسان نہیں جتنا سننے میں لگ رہا ہے۔ آخر دبئی کے پاس ابھی صرف ایک پورٹ ہی تو ہے، یعنی کہ سمندر، یعنی کہ پانی، اور پانی انسان کے اختیار میں نہیں ہے۔ ابھی اس شہر میں پیسوں کی بارش کا آغاز ہوا ہی تھا کہ حقیقی بارش کا آغاز بھی ہو گیا۔ 1908 میں یہاں ایسا طوفان آیا کہ سب بہا لے گیا۔ پورٹ پر لگے جہاز اور کشتیاں تباہ ہو گئیں، کاروبار تباہ ہو گئے اور ہزاروں جانیں اس طوفان نے نگل لیں۔ ساتھ ہی ساتھ دبئی کی ترقی بھی بہا لے گیا۔ ایک دفعہ پھر یہاں لوگ غربت اور بھوک کا شکار ہو گئے۔ لوگوں کے کاروبار اور بازار سب تباہ ہو کر رہ گیا۔ 1908 کے اس طوفان کی تباہ کاریاں 3 سال تک جاری رہیں۔ 1911 تک یہ پورٹ بند رہا اور یہاں کے لوگ بھوک اور افلاس سے لڑنے لگے۔ ویورز، عذاب الہی کا ذکر تو ہو گیا، اب آپ کو ایک اور واقعہ بھی بتاتے جائیں کہ 1910 میں برٹش گورنمنٹ نے غربت سے لڑتے اس شہر پر چڑھائی کر دی۔ 24 دسمبر 1910 کی صبح دبئی کے لوگوں کی آنکھ اذان کی آواز سے نہیں بلکہ بمباری کی وجہ سے کھلی جب برٹش نیوی کے کیپٹن جیمز ڈک دبئی پر دھاوا بول دیا۔ یہ جنگ کیوں ہوئی اور اس کے پیچھے کیا راز ہے، یہ جانیے ہماری اگلی قسط میں۔